मुल्क भर में शदीद सर्दी की लहर बरकरार, बराह इलाकों में गजब की ठंड, पारा नुक्ता इंजमात से भी नीचे, दरिया आबशारें और झीलें जम गईं। आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ों पर वक्फे वक्फे से बर्फबारी, शहरी घरों में महसूर, खुराक और अद्वियात की किल्लत। वादी नीलम में शदीद बारिश और बर्फबारी से निज़ाम ज़िंदगी मुतासर, मुतादिद इलाकों में बारिश, सर्दी की शिद्दत में इजाफा, धुंध के बायस मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से बंद, मोटरवे M2 लाहौर से कोर्ट मोमिन तक बंद, मोटरवे M3 और M4 पर भी ट्रैफिक मुअत्तल। सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल से मुतालिक केस की समाअत आज होगी। आम इंतखाबात में धांधली से मुतालिक आईनी दरख्वास्त की भी आज समाअत। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी आईनी बेंच समाअत करेगा। अदालत ने वीकेंड को नोटिस जारी कर रखे हैं। कुल्लू में हालात मामूल पर ना आ सके, सड़कें बदस्तूर बंद, इलाके में खाने पीने की अशिया और अद्वियात की शदीद किल्लत। इमदादी सामान से भरे ट्रक टल में मौजूद, इमदादी अशिया के काफिले की कुरम रवानगी ना हो सकी। कुरम प्रेस क्लब के सामने मरकजी धरने के शुरका पर मुकदमा दर्ज। तहसील चेयरमैन मुजम्मिल हुसैन समेत 200 से जायद नामालूम अफराद नामजद। मुजाहिरीन ने मुतालबात के रोड को बंद किया, लोगों को आमदोरफ्त में मुश्किलात पैदा हुई। FIR का मतन। इंसानी स्मगलिंग के गिरोहों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। इंसानी स्मगलरों की जायदादों और असासों की जब्ती के लिए कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। मकरूह धंधे में मुलव्वस अफराद के खिलाफ इस्तिगासा के अमल को मजीद मौसर बनाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ इक़दाम पर जायजा इजलास। इस्तिगासा के लिए वज़ारत क़ानून और इंसाफ से मुशावरत के बाद आला दर्जे के वकला तैनात किए जाएँ। दफ्तर ख़ारजा बैरून मुल्क से इंसानी स्मगलिंग का धंधा चलाने वाले पाकिस्तानियों के लिए मुतल्लिका ममालिक से राब्ता करे। मुल्ज़िमान की पाकिस्तान हवालगी के हवाले से जल्द इक़दाम उठाए। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म ने वफाकी काबीना का इजलास तलब कर लिया। मुल्क की मुआशी और सियासी सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। ज़िला कुल्लू में अमन अमान की हालिया सूरत हाल पर भी गौर का इम्कान। मुतालबात तहरीरी तौर पर देने के मामले पर हुकूमत और तहरीक इंसाफ में डेडलॉक बरकरार। मुज़ाकराती कमेटियों का तीसरा इजलास बुलाने का फैसला ताहाल ना हो सका। किसी भी फरीक ने स्पीकर कौमी असेंबली से राब्ता ना किया। बानी पीटकर और मुज़ाकराती कमेटी के दरमियान मुलाकात आज मुतवक्के। मुज़ाकरात के तीसरे राउंड से पहले बानी PTOI से मुलाकात ज़रूरी है। बैरिस्टर गोहर का मौक़िफ़। कहा, हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी को बताया था कि बानी PTOI से मुलाकात करनी है। उम्मीद है आज हमारी बानी से मुलाकात हो जाएगी। हमारे 2 ही मुतालबात हैं, असीरान की रिहाई और जुडिशल कमीशन का क़याम। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो ओहदे से मुस्ताफ़ी, पार्टी ओहदे भी छोड़ने का ऐलान। मुतबादिल लीडर का इंतखाब होते ही वज़ीर-ए-आज़म का दफ्तर छोड़ दूंगा। मुस्ताफ़ी होने का फैसला खानदान के साथ तवील मुशावरत के बाद किया। पार्लियामेंट का काम 24 मार्च तक मुअत्तल रहेगा। कनाडा और उसके शहरियों के लिए जदोजहद की मुल्क हकीकी इंतखाब का मुस्तहिक है। जस्टिन ट्रूडो की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। जस्टिन ट्रूडो को अपनी सियासी जमात की जानिब से शदीद मुखालफत का सामना था। जस्टिन ट्रूडो 2015 में पहली बार वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हुए थे। अमरीकी कांग्रेस ने ट्रंप की बतौर सदर कामयाबी की बाज़ाब्ता तौसीक़ कर दी। नायब सदर कमला हैरिस ने डोनाल्ड ट्रंप की कामयाबी का ऐलान किया और डोनाल्ड ट्रंप 20 जनवरी को अमरीकी सदर की हैसियत से हल्फ उठाएंगे। दूसरी तरफ जालसाजी से मुतालिक मुकदमे में ट्रंप पर पर्दे जुर्म बरकरार रखी गई है। जज ने सजा सुनाने के लिए 10 जनवरी की तारीख मुकर्रर की। डोनाल्ड ट्रंप मुजरिम करार दिए जाने के बावजूद सदर की हैसियत से खिदमात अंजाम देने वाले अमरीका के पहले सदर होंगे। जंगली मुज़ाकरात के दौरान इसराइली हमलों में तेज़ी। सिहोनी फ़ौज के खान यूनिस, रफ़ा, नुसीरत, जबालिया में ज़मीनी और फ़ज़ाई हमले। मज़ीद 49 फ़लस्तीनी शहीद और 75 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए। इसराइली तैयारों का खान यूनिस पे पुलिस स्टेशन पर भी हमला, अमवात का खदशा। हज़ारों बेघर फ़लस्तीनी खुमजमती ठंड में आरजी खैमों में रहने पर मजबूर। हाइपोथर्मिया से अब तक 8 बच्चे जमभक हो चुके।
امریکہ کی 30 ریاستوں میں شدید برفباری، 6 میں ایمرجنسی نافذ، زیادہ تر ریاستوں میں درجہ حرارت نقطہ جماعت سے نیچے ریکارڈ، کئی ریاستوں میں درجہ حرارت -5 ڈگری سے لے کر -29 ڈگری تک پہنچ گیا۔ اوہایو سے لے کر واشنگٹن تک مختلف ریاستوں میں 6 سے 12 انچ تک برف پڑنے کا امکان۔ برفباری کی وجہ سے 1500 سے زائد پروازیں ملتوی کر دی گئیں، 5000 پروازیں تاخیر کا شکار، مختلف حادثات میں 4 افراد ہلاک، برفباری کے باعث سڑکیں اور تعلیمی ادارے بند۔ جنوبی افریقہ نے پاکستان کو ٹیسٹ سیریز میں وائٹ واش کر دیا۔ پروٹیز نے کیپ ٹاؤن ٹیسٹ 10 وکٹوں سے جیت لیا۔ پاکستان کا 58 رنز کا ہدف بغیر کسی نقصان پورا کر لیا۔ پاکستانی ٹیم دوسری اننگ میں 478 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ کپتان شان مسعود 145 رنز بنا کر نمایاں، بابر اعظم 81، رضوان 41، سلمان علی آغا 48 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ شان مسعود کی کپتانی میں کھیلی گئی 4 ٹیسٹ سیریز میں سے تیسرا وائٹ واش۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا فیصلہ ایک بار پھر مؤخر۔ ریفرنس کا فیصلہ اب 13 جنوری کو سنایا جائے گا۔ احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا رخصت پر ہیں۔ عدالتی عملے نے بانی پی ٹی آئی کے وکیل خالد یوسف چودھری کو آگاہ کر دیا۔ کورٹ سٹاف نے بتایا کہ فیصلہ نہیں سنایا جائے گا۔ وکیل بانی پی ٹی آئی کی گفتگو: عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا فیصلہ 18 دسمبر کو محفوظ کیا تھا۔ پہلی بار 23 دسمبر کو کیس کا فیصلہ سنائے جانے کی تاریخ مقرر کی گئی تھی۔ عدالت نے فیصلہ مؤخر کر کے 6 جنوری کی نئی تاریخ مقرر کی تھی۔ جو آپ کو یہ کہہ دے کہ آگ لگا دو اپنے ملک کو، میٹرو بس کے جنگلے توڑ دو، سڑکیں بلاک کر دو، کاروبار بند کر دو، راستے روک دو، گھیراؤ کر لو، پیٹرول بامز پھینک دو، گولیاں چلا دو، پولیس والوں کے سر توڑ دو، میرے بچوں یہ بات یاد رکھنا، یہ کوئی سیاسی بات نہیں ہے۔ ایک ماں اپنے بچوں سے بات کریے، اس بہکاوے میں کبھی مت آنا۔ جلاؤ گھراؤ کے بہکاوے میں کبھی نہ آئیں، کسی کا ایندھن نہ بنے۔ طلبہ وعدہ کریں کہ ملک کے خلاف نہیں جائیں گے۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ آگ لگا دو، میٹرو توڑ دو، ان کی باتوں میں نہ آئیں۔ آگ لگانے، گولیاں چلوانے، پولیس پر تشدد کرنے والے نوجوانوں کے دوست نہیں ہو سکتے۔ نوجوان ملک کے خلاف نہ لڑنے کا عہد کریں۔ بچے معافی مانگ کر جیلوں سے باہر آئے تو مجھے تکلیف ہوئی۔ سیاسی پسند اور ناپسند بری بات نہیں، دوسروں کی عزت کریں۔ ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کی عزت نہ کرنا کسی کو زیب نہیں دیتا۔ اخلاقی رویوں سے معاشرے پہچانے جاتے ہیں۔ طلبہ کو دیکھ کر یقین ہے کہ ملک کو ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ نوجوانوں کا ہاتھ پکڑ لیں تو پاکستان کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا بہاؤالدین ذکریہ یونیورسٹی ہونہار اسکالرشپ پروگرام کی تقریب سے خطاب۔ ہونہار اسکالرشپ 100 ارب تک بڑھانے کا اعلان، نوجوانوں کے لیے 3 کروڑ روپے تک برآسود قرض دینے کا بھی اعلان۔ یقیناً کوئی معیاری نہیں ہے، اس پر ہزاروں سوالات اٹھ سکتے ہیں اور اٹھ رہے ہیں۔ کمزوریوں کی بنیاد پر نظام سے اور عقیدے سے دستبردار نہیں ہوا جاتا، بلکہ اس کے استحکام کے لیے اور اس کو مؤثر بنانے کے لیے جدوجہد جاری رہتی ہے۔ ہمارے ایوانوں کو ایسے لوگوں سے بھر دیا جاتا ہے کہ جنہیں قرآن و سنت سے کوئی دلچسپی ہی نہیں ہوتی۔ جمہوریت اور پارلیمانی سیاست پر سوالات اٹھ رہے ہیں۔ نظام اور عقیدے کو مضبوط بنانے کے لیے جدوجہد جاری رہے گی۔ کمزوری کی بنیاد پر نظام اور عقیدے سے دستبردار نہیں ہوا جاتا، حالات کے روش کے مطابق چلنا پڑتا ہے۔ ہمارے ایوانوں کو ایسے لوگوں سے بھر دیا جاتا ہے جنہیں قرآن و سنت میں کوئی دلچسپی نہیں۔ تمام مکاتب فکر کی سیاسی قیادت نے ہمیشہ مذہبی ہم آہنگی کا کردار ادا کیا۔ سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان کا تقریب سے خطاب۔